अस्सलाम वालेकुम। जब मुझे ये एक जहन में आया कि आज 23 मई है और कल इंशाल्लाह 24 मई को इंशाल्लाह कंटोनमेंट बोर्ड निशारा एक नई फेज़ में दाखिल हो रहा है, जिससे हम 1 जुलाई 2021 और 22 के कॉन्ट्रैक्ट्स के ऊपर हम काम शुरू करेंगे और कल कॉन्ट्रैक्ट्स की बिगिनिंग है। जैसे कि हम एक पाकिस्तान एक बड़ा ही सकाफत से भरपूर किस्म का मुल्क है, जहाँ पे हम खुशी भी बड़े अच्छे अंदाज में मनाते हैं और हमको भी हम उसी अंदाज में अपनी ज़िंदगियों में हिस्सा रखते हैं। आज कंटोनमेंट बोर्ड निशारा जहाँ पर मौजूद है, मैं उन तमाम मेरे से पहले आने वाले जितने PCBs हैं, CEOs हैं, कॉन्ट्रैक्टर्स हैं, ऑफिशल्स हैं, काम करने वाले फील्ड स्टाफ हैं, उनका शुक्रगुजार हूँ कि आज उन्होंने कंटोनमेंट बोर्ड निशारा को जिस मकाम पे छोड़ा है उस पर उनकी मेहनत और खुलूस शामिल था। और आज जिस मौका पर हम बैठे हैं और जिस माली हालत में, रेवेन्यू की हालत में बैठे हैं, वो एक ऐसा इज़्ज़त का मकाम है कि जो कि कंटोनमेंट बोर्ड निशारा को बाकी तकरीबन 46 जितने कंटोनमेंट्स के इदारे हैं उसमें एक नुमाया मुकाम रखता है। मेरी DG MLNC के साथ एक ज़ाती ताल्लुक़ है पिछले 20 साल से, और उस 20 साल के ताल्लुक़ के साथ एक मेरे में एक एतमाद जो कि मुझे जनरल हेडक्वार्टर से और DG MLNC के ऑफिस से मिला है, वो एतमाद लेकर आज मैं आपके सामने खड़ा हूँ। और जब मैं आज अपने नोट्स बना रहा था तो इंसान अपनी पुरानी यादों को थोड़ा सा इकट्ठा करता है, तो मैंने कहा कि मैं अपनी इस बात को आज एक ही कुरान के लफ्ज़ के साथ जोड़ूंगा, वो है राज़िकीन। जब हम अल्लाह को वल्लाहु खैरुर राज़िकीन जोड़ देते हैं कि अल्लाह सबसे बेहतर राज़िक और रोज़ी देने वाला है, और जब वो रोज़ी देने पे आता है तो किसी न किसी के हाथ से चलाता है। आज भी इस टाइम पे तकरीबन 60 करोड़ का बजट जो है वो हम 2021 और 22 के लिए मुख्तस कर चुके हैं। ये एक मुताद अंदाजे के मुताबिक है। अगर ये 60 करोड़ रुपया नौशहरा जैसे शहर में लग जाए और आप लोगों के हाथ से लगना है, तो इस नौशहरा के लोगों की ज़हनी, जिस्मानी और माली हालत बदल सकती है। क्योंकि अल्लाह ताला की ज़ात ने खुद इरशाद फरमाया है, कुल सीरो, कि जो दुनिया में सैर करो, देखो दुनिया में कि दुनिया में किस किस्म के लोग और किस किस्म के रवायात मौजूद हैं। जब मैं नौशहरा के लोगों के साथ मिलता हूँ, चाहे मीटिंग्स होती हैं, जब मैं विज़िट करता हूँ, तो बाकी एक शानदार किस्म का माशरा नज़र आता है। और ये मेरे ऊपर, मेरे कंटोनमेंट बोर्ड नौशहरा के ऑफिशियल के ऊपर एक जिम्मेदारी पड़ती है कि इसको मज़ीद बेहतर किया जाए। 1940 में कहते हैं कि जब कायद आज़म 23 मार्च 1940 को अपनी करारदाद पाकिस्तान पेश कर रहे थे, तो वो अपनी तकरीर अंग्रेज़ी में करते थे। तो किताब का मुसन्निफ लिखता है कि वहाँ पे मेरे साथ एक पाकपतन के बाबा जी खड़े थे, और बाबा जी हर बात के ऊपर हाँ जी, जी हाँ, हाँ जी, जी हाँ, ठीक है कहते जा रहे थे। तो मुसन्निफ कहता है कि मैंने उस बंदे से पूछा कि ये जो बाबा अंग्रेज़ी में तकरीर कर रहा है और आप पाकपतन के पंजाबी रहने वाले, क्या आपको यकीन है कि ये बात ठीक कर रहे हैं? कहते हैं जी मुझे कोई बात अंग्रेज़ी की नहीं आ रही, लेकिन मुझ पर एतमाद है कि ये जो बात कर रहे हैं ठीक कर रहे हैं। मेरा आपसे भी ही एक इल्तमास है कि आज अल्लाह पाक ने मुझे जो प्रेसिडेंट कंटोनमेंट बोर्ड निशारा की इज़्ज़त बख्शी है, बराए मेहरबानी मेरे साथ वो एक एतमाद का रिश्ता जोड़ लें कि जिसके साथ हम एज अ टीम चला के इस कंटोनमेंट बोर्ड निशारा को और निशारा के जितने लोग हैं इसकी आबादी की बेहतरी का काम कर सकें। मैंने नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी, जैसा कि आपको पता है, फ़ौज में तालीम के मुख्तलिफ मराइल होते हैं, और करते करते आर्मी का जो सबसे आला तरीन मरहला होता है वो इस्लामाबाद की नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी है। मैं 2013 में वहाँ पे एक स्टडी का हिस्सा था, और ये मैं सिर्फ आपको एक एतमाद में लेना चाहता हूँ। वो एतमाद कैसे होगा कि उसमें जब हम पाकिस्तान के नेशनल डिफेंस प्लान तैयार करते हैं तो पाकिस्तान के तमाम हालात का जायज़ा लेते हैं कि क्या अस्करी तौर पर, माली तौर पर, इक़्तिसादी तौर पर क्या हम जंग लड़ने के काबिल हैं कि नहीं हैं। तो ये 2013 की स्टडीज़ थी जो कि हमने नहीं की, बल्कि दुनिया के बड़े बड़े थिंक टैंक्स ने ये स्टडीज़ की थी। उसके मुताबिक पाकिस्तान जो है 2040 में दुनिया के टॉप 20 कंट्रीज़ में पहुंच जाएगा। और ये हमारी तहकीक नहीं है, ये अंग्रेज़ों की तहकीक है। और आज अल्हम्दुलिल्लाह जो भी हमारी टीम हमारे ऊपर मौजूद है वो उस शेप में आ चुकी है कि जहाँ पे हम पाकिस्तान को एक ग्रोथ की तरफ चलाना शुरू कर दें। और जब भी इंशाल्लाह तारीख लिखी जाएगी, और जब भी आपने देखा होगा मुसव्वर जब भी पेंटिंग बनाता है तो उसका एक एक स्ट्रोक जो होता है, ब्रश, वो रंग डालता है उसके अंदर। वो जो एक एक रंग है, ये एकदम नहीं होगा कि 2039 में एकदम पाकिस्तान खड़ा हो जाएगा। उसके पीछे एक काविश होगी, उसके पीछे एक मेहनत होगी।
اور آج الحمدللہ ہم اس ٹیم کا حصہ ہیں جو کہ اس محنت کا ہے۔ آج بھی جیسا کہ پرائم منسٹر نے بتا دیا ہے کہ کے پی میں اور پنجاب میں اس سال ابھی بلدیاتی انتخابات ہو رہے ہیں، انشاءاللہ امید ہے کہ اگلے کچھ ماہ میں ہی یہاں پہ پراپر بورڈ بیٹھا کرے گا، جس کے اندر ہم مل جل کے مشوروں کے ساتھ یہ کام مکمل کریں گے۔ آج پاکستان اقتصادی حالات میں وہاں پہ کھڑا ہے کہ جہاں پہ پاکستان کے اندر جو ڈالرز کا انفلو ہے وہ بہتر سے بہتر ہوتا جا رہا ہے۔ ابھی یہ ہمارے اوپر فرض بنتا ہے کہ ہم نے اس ٹیم کا کیسا فائدہ اٹھانا ہے، اپنی چیزوں کو کیسے بہتر کرنا ہے۔ اس پہ میں پچھلے دنوں جی ایچ کیو گیا اور سی ایس ڈی، جب کہ آپ کو پتہ ہے کہ بڑی پرانی سی ایس ڈی خستہ حال میں تھی، اس کو ٹھیک کرنے کے لیے میں نے جی ایچ کیو سے اپروول لے لی ہے۔ انشاءاللہ اسی سال میں یہ جو سامنے والا بڑا گراؤنڈ ہے اس میں سی ایس ڈی کا بڑا کمپلیکس آ رہا ہے، اور جب یہ بڑا کمپلیکس آ جائے گا تو اس کے ساتھ ہی کر کے شاپنگ مالز اور باقی چیزیں بھی بڑی چیز آنا شروع ہو جائیں گی۔ آج مجھے معلوم ہے کہ یہاں سے نوشہرہ کی فیملیز جو ہیں وہ گروسری لینے کے لیے، مختلف چیزیں لینے کے لیے یا تو مردان جاتی ہیں یا حیات آباد جاتی ہیں یا اسلام آباد جاتی ہیں۔ تو کل بھی میں ایک صاحب کے ساتھ بیٹھا تھا کہ میں نے کہا کہ میں ابھی اپنی ایم پی چیک پوسٹ ایک لگاؤں گا، ایک حکیم آباد پہ اور ایک مردان برج پہ، کہ کوئی بھی اگر فیملی یہاں سے نوشہرہ سے باہر گروسری لینے نہیں جایا کرے گی، ان کو زبردستی ادھر روک لیا کریں گے۔ تو اس میں مجھے آپ کا تعاون چاہیے۔ وہ آپ کا تعاون کیسے ہوگا کہ یہ جو 600 کروڑ 60 کروڑ یا 600 ملین ہم لے کے آ رہے ہیں اگلے سال، وہ برائے مہربانی آپ نے لگانا ہے، اس کو اچھے انداز میں آپ نے لگانا ہے، اس کو وہ کوالٹی اور معیار دینا ہے کہ جو کہ لوگوں کو یہاں پہ روک سکے، بجائے لوگ یہاں سے باہر جائیں سیر کرنے کے لیے، حیات آباد آئس کریم کھانے جائیں، وہ آئس کریم یہاں پہ کھائیں۔ سیر کرنی ہے تو جناب باغ، انشاءاللہ اس جناب باغ کے اوپر بھی کافی کام کر رہے ہیں، ہم کافی انویسٹرز کو لے کے آ رہے ہیں چیزیں، امید کریں گے کہ آپ اور آپ کے ساتھ باقی مقابلہ کرنے والے بھی لوگ شامل ہو جائیں، تاکہ یہاں پہ لوگ گھومنا پھرنا کریں، سیر و تفریح یہاں پہ کریں، اور باقی جتنی فیسلٹیز ہیں وہ یہاں پہ موجود ہوں۔ ان فیسلٹیز کو جب ہم لے کے چلیں گے تو خود بخود حالات بہتر ہونا شروع ہو جائیں گے، چاہے وہ سیکیورٹی کے حالات ہیں۔ میں اور گیریزن کمانڈر بھرپور انداز میں سیکیورٹی کے سلوشنز کو دیکھتے جا رہے ہیں کہ کس انداز میں سیکیورٹی کے انتظامات کو بہتر کیا جائے۔ میں اس میں بالخصوص لازمی مینشن کروں گا ڈپٹی کمشنر صاحب کا، ڈی پی او صاحب کا اور ڈی ای او 1122 کا۔ یہ بڑی ایک اچھی ٹیم ہماری بنی ہے کہ جو کہ ہم گائے بگائے مختلف حالات میں ایک دوسرے کی تعاون کرتے رہتے ہیں، چیزیں شیئر کرتے رہتے ہیں، اور انشاءاللہ جو سیکیورٹی کے ایشوز ہیں، ایڈمنسٹریشن کے ایشوز ہیں، وہ بڑے احسن انداز میں ہم سیٹل کرتے جا رہے ہیں۔ اس میں پھر جیسے میڈم نے ذکر کیا کہ میں آپ کا تمام لوگوں کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ آپ لوگوں کے تعاون کی وجہ سے کووڈ نے واقعی ہمیں بڑا ڈسٹرب کیا ہے، مختلف لوگوں کی تجاویز بھی آئی ہیں، کمپلینٹس بھی آئی ہیں، مالی حالات بھی ہیں، لیکن میں آپ سے درخواست کروں گا کہ ایز اے پریزیڈنٹ کنٹونمنٹ بورڈ میرے پر تقریباً 650 خاندانوں کی تنخواہیں میرے اوپر ایک ذمہ داری ہے، جو کہ ہر مہینے آپ ان کو تنخواہیں دینی ہیں، وہ جو پینشنرز ہیں ان کو بھی ہم نے دینی ہے۔ تو ہم ایک بیلنس ڈھونڈنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ امید ہے کہ آج جو فگرز کووڈ کے نیشنل لیول پہ آنا شروع ہو گئے ہیں وہ واپس آ رہے ہیں، تو امید ہے کہ انشاءاللہ ہفتے 10 دن کے اندر اندر ہماری 3rd ویو ختم ہو جائے گی۔ میں نے میڈم کے ساتھ بیٹھ کے ہم نے ایک ٹیم بنائی ہے، ہم پوری بھرپور تسلی میں دیکھیں گے کہ کس کانٹریکٹر کو کتنا نقصان ہوا ہے، کتنی اس کی کمی بیشی ہوئی ہے، اس کا ہم کہیں پورا کرنا کریں گے، اور ایک اچھا سا فارمولہ بنائیں گے جس میں شاہزمان بھی ہمارے ساتھ شامل ہوگا اور باقی لوگ بھی شامل ہوں گے۔ شاہزمان کی اپلیکیشن زیادہ آتی ہے شاہزمان، مجھے بتایا گیا تھا کہ شاہزمان ہمارا تاج ہے، اور یہ سب سے بڑا جو ہے کانٹریکٹر ہے، سب سے زیادہ ٹیکس دیتا ہے، لیکن ہم نے سے ٹیکس اور لینے